अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम लोग एक टॉपिक पे रिएक्शन करेंगे जिसका टाइटल है ढोल बजाना जायज़ है या नाजायज़। अभी हम लोग पहले इस वीडियो को देख लेते हैं जो सैयद आमिनुल कादरी बयान फरमा रहे हैं। इस वीडियो को देखते हैं, फिर हम लोग अपना ओपिनियन देंगे कि क्या सही है क्या गलत है, और फिर आप लोग भी ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि ढोल बजाना कैसा है, जायज़ है या नाजायज़। वीडियो को लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कर देना। गिरजा मिला, उस गिरजे को मैंने देखा है। मैं जब मुल्क शाम गया 2005 में तो मैंने उस गिरजे को देखा। वो गिरजा मिला, पत्थर का भी पत्थर का वो बना हुआ है। गिरजा उनको मिला, वो गिरजा के पास रुके और वहां उन्होंने पड़ाव किया। गिरजा का राहिब कभी बाहर नहीं आता था गिरजा से, उसको कुछ महसूस हुआ, वो गिरजा से बाहर आया और गिरजा से बाहर आने के बाद उसने कहा ये किसका सर है? तो कहा ये हमारे नबी के नवासे का सर है। ये कौन लोग है? कहा ये शैतानियां हैं। तो उसने कहा तुम कौन लोग हो? कहा कि इन्होंने बगावत की, माज़अल्लाह हमने कत्ल कर दिया। कहा कि कैसे लोग हो तुमने अपने नबी के बेटे का सर कलम कर दिया और उनको उनकी घर वालों को ये अंजाम किया तुमने। फिर उस राहिब ने कहा देखो मेरी पूरी जिंदगी की कमाई 10,000 दिरहम है, पूरी जिंदगी में मैंने इतना कमाया, ये सब तुम्हें देता हूं, एक रात के लिए ये सर मुझे दे दो, एक रात के लिए ये सर मुझे दे दो और इन सैदानियों की मुझे खिदमत का मौका दे दो। उन्हें तो पैसे चाहिए थे, 10,000 मिल रहे थे, 10,000 ले लिए, सर दे दिया। वो राही पूरी रात उस सर के सामने खड़ा रहा, जुल्फें साफ की, गर्द गुबार साफ किया। इमाम आली मकाम के कटे हुए सर से उस वक्त भी खून का असर था, खून का असर उस वक्त भी था। उसको पत्थर पे रखा, वो पत्थर अभी भी गिरजा में मौजूद है। अब वो गिरजा नहीं है, वो मस्जिद है। तो जब मैं गया था तो मस्जिद ही थी, तो उस पत्थर पे रखा तो उस पे खून का असर था, आज भी खून का वो असर है। और कहा जाता है कि तकरीबन 225 साल तक, करबला के वाक़े के बाद 225 साल तक जब भी यौम आशूरा आता वो खून फिर ताजा हो जाता। जब भी यौम आशूरा आता वो खून फिर ताजा हो जाता, लेकिन उसके 225 साल के बाद फिर वो कैफियत नहीं देखी, लेकिन खून का असर अब भी उस पत्थर पर मौजूद है। वो मैंने अपनी आंख से देखा है, अल्लाह शाहिद है कि अभी भी वो खून नजर आता है। अल्लाह अकबर। तो फिर उसने गुबार साफ किया, खुशबू लगाई और रात भर खड़ा रहा, देखता रहा अनवार उस सर पर कैसे बरस रहे हैं, हत्ता कि सुबह होते होते उस सर की बरकत से कलेमा पढ़ के मुसलमान हो गया। इमाम के कटे हुए सर की बरकत, यानी क्या उसने खिदमत की, इसलिए कि कुदरत को मंजूर नहीं कि कोई अहले बैत की गुलामी करके भी जहन्नम में जाए। अल्लाह ने ईमान की दौलत अता फरमा दी। उसके बाद फिर वो वहां से निकले, काफिला आगे बढ़ा। अब इख्तिसार के साथ बात की जाती है और अब इतनी हिम्मत कहाँ कि हर बात की जाए, इतनी हौसला कहाँ हर बात की जाए। बस अब आपके सामने ये सफ़र को मुकम्मल किया जाता है कि फिर वो काफिला आगे बढ़ा और दिमश्क से कुछ दूर के फासले पर उनको रोका गया। और जब रोका गया तो उधर यजीद को खत लिखा गया कि काफिला दिमश्क के करीब पहुंच चुका है। यजीद ने पूरा दिमश्क सजवाया, दिमश्क सजवाया गया। जो लोग यजीद के हिमायती वो भी लिखते हैं, उन्हें पता है कि दिमश्क सजाया गया। अगर यजीद को दुख था शहादत का, सजवाया क्यों? 700 कुर्सियां मंगवाई और रास्ते पर लगाई ताकि वो तमाशा देखें अहले बैत के आने वाले काफिले का। ढोल बजाए गए, नक्कारे बजाए गए कि वो काफिला आ रहा है। अल्लाह अकबर। फिर ये कैफियत हुई कि जब वो काफिला दिमश्क में दाखिल हुआ, यहां पर मुझे एक रिवायत याद आती है, मैं पढ़ना चाहता हूं। मशहूर सी रिवायत है और इसको बहुत बयान करने वालों ने भी बयान किया है कि जब दिमश्क के करीब वो काफिला पहुंचा और उसके मुजाफात में रुका वो काफिला, चूंकि मैं आपको पहले बता चुका हूं, आप 22 साल से बार बार सुनते हैं कि रिवायात में बड़ा इख्तिलाफ है, अलग अलग मौरखीन ने अलग अलग बात बयान की है।
جب وہ دمشق کے قریب قافلہ پہنچا، ابھی کچھ منزل پر تھا دمشق شہر، رات اندھیری تھی، اندھیری رات میں دیکھا کہ ایک نقاب پوش بڑھیا، ایک برقع پوش بڑھیا وہاں کھانا پانی لے کر کے کھڑی ہے، اور کھڑی ہونے کے بعد سیدہ زینب کے پاس آتی ہے، کہتی ہے بی بی یہ کھانا ہے، یہ پانی ہے، قبول کرو، یہ قبول کر لو۔ سیدہ زینب نے کہا اے خاتون تو کون ہے، کون ہے تو، اور یہ کیوں لے کر کے آئی ہے؟ یہاں تو ہمارے ساتھ کوئی ہمدردی کرنے والا نہیں ہے، اونٹ کی ننگی پیٹھ پر ہمیں گھمایا جا رہا ہے، شہر شہر گھمایا جا رہا ہے، جنہوں نے کبھی گھر چھوڑ کے آنگن میں بھی قدم نہیں رکھا تھا بغیر عذر شرعی کے، آج ان کو شہر شہر گھمایا جا رہا ہے، یہ کون ہے تم، کیوں ہمدردی کر رہی ہو؟ اس نے کہا بی بی اندھیرا تھا، بات اتنی ہے، سیدہ پاک نے اپنے بالوں سے چہرہ چھپا رکھا تھا، بات اتنی ہے کہ میں سیدہ فاطمۃ الزہرا کی کنیز ہوں، میں کنیز ہوں ان کی، اور میرا نام فضہ ہے، میرا نام فضہ ہے۔ بس بات اتنی ہے کہ جس وقت سیدہ فاطمہ دنیا سے جا رہی تھی تو انہوں نے مجھے وصیت کی تھی فضہ سن 60 ہجری کے بعد ایک قافلہ آئے گا دمشق، 60 ہجری کے بعد ایک قافلہ آئے گا دمشق میں، ان کی خدمت کرنا، ان کو کھلانا پلانا، خدمت کرنا، اس پر میری روح بہت خوش ہوگی۔ بی بی چونکہ فاطمہ میری شہزادی ہے، میں ان کی کنیز ہوں، لیکن میں نے زندگی کا بڑا حصہ ان کی غلامی میں گزارا، جب ان کا وصال ہو گیا پھر حالات ایسے بنے کہ میں نے مدینے میں رہنا مناسب نہیں سمجھا، تو پھر میں مدینے چھوڑ کر دمشق آ گئی ہوں، اور اب اتنی بوڑھی ہو گئی ہوں کہ میں دوبارہ مدینے جانے کی ہمت نہیں کرتی۔ اب بس ایک تمنا ہے میری، ایک تمنا ہے کہ جب میں مدینے سے نکلی تھی بی بی زہرا پاک کے وصال کے بعد، تو میری گود میں ایک بچی بی بی کی پرورش پاتی تھی، اس کا نام زینب تھا، اور وہ میری بی بی کی بڑی ہمشبی اور ہمشکل تھی۔ چونکہ بی بی نے کہا کہ اس قافلے کی خدمت کرنا، تو ہر رات سن 60 ہجری جیسی لگی، ہر رات میں کھانا پانی لے کر آتی ہوں، شام سے کھڑی ہوتی ہوں، صبح تک رہتی ہوں، قافلہ نہیں آتا چلی جاتی ہوں، پھر دوسرے دن آتی ہوں، پھر قافلہ۔ آپ نے دیکھ لیا یہ ویڈیو، تو جیسے کہ ڈول وول بجانا یہ یزیدیوں کی سنت ہے، نہ کہ ایک سنی مسلمان کی۔ آج ہم لوگ جیسے ہی محرم الحرام کا پہلا مہینے کا پہلا دن آتا ہے، اس سے پہلے 10 دن 15 دن پہلے سے ہی ہم ڈھول کا انتظام کرنے لگتے ہیں کہ محرم الحرام کا مہینہ آ رہا ہے، ہمیں ڈھول بجانا ہے، لیکن شاید ہمیں یہ نہیں پتہ ہے کہ ڈھول کس نے بجایا تھا اور کب بجایا تھا۔ امام حسین کی شہادت پر جب امام حسین کے سر مبارک کو انہوں نے نیزے پہ رکھ کے گھما رہے تھے، اس سمے یزیدیوں نے پیچھے سے ڈھول بجایا تھا، اور آج وہی کام ایک مسلمان کر رہا ہے جو جنت میں جانے کا دعویٰ کر رہا ہے۔ سوچو میرے بھائی، اگر کہیں امام حسین ایک بار بھی پوچھ لیے کہ تم تو میرے نانا کے امتی تھے اور میرے ہی شہادت پہ تم ڈھول بجاتے تھے، تم سے نماز ایک وقت کی پڑھی نہیں جاتی تھی، جب ایک وقت کی نماز پڑھنے کے لیے کہا جاتا تھا تو ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، لیکن ڈھول بجانے کے لیے ہم